अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। मेरे साथ एक खुसूसी इंटरव्यू में मौजूद है मारूफ आलिम दीन मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब। उत्तर प्रदेश के चुनाव पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों का रद्द-ए-अमल आ रहा है और मुस्लिम वोटों को लेकर कई तरह की बातें सामने आ रही है। इस बीच असदुद्दीन ओवैसी पर जहां ये इल्जाम लग रहा था कि वो तने तनहा लीडर बनना चाहते हैं, दूसरों से बातचीत नहीं करते हैं, दूसरों से मशवरा नहीं करते हैं, उसका जवाब देते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि हम सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। जो उलमा, जो दानिशवरान हमारे खिलाफ हैं, उन्हें हम मुलाकात करने की दावत देते हैं और इसी बुनियाद पर आज हम बातचीत करेंगे मौलाना सज्जाद नुमानी साहब से। लेकिन अब पहले सुनिए यहाँ पर क्या कहा है बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने। नहीं, मैं उनकी तमाम की इज्जत करता हूँ और उनको तकलीफ हो रही है तो मेरे पास उनकी तकलीफ की दवा है, वो मुझसे राब्ता कर लें, उनकी तकलीफ दूर हो जाएगी अगर मुझसे मुलाकात करेंगे। मगर उनको ये देखना है कि जयंत चौधरी के स्टेज पर 10 साल का जमीरुल्लाह एक एमएलए है, उसको आप ढकेल देते हैं। कई ऐसे वीडियोज आ रहे कि बड़े बड़े मुस्लिम नेता हैं समाजवादी के, उनको पीछे बिठाया जाता है। ये क्यों हो रहा है? हम तो ये बोल रहे हैं कि हिस्सेदारी की लड़ाई एमआईएम पार्टी लड़ रही है, आप हिस्सेदारी की लड़ाई में आप शामिल हो जाइए, आप आगे बढ़िए, हम आपके पीछे काम करेंगे। आप बहुत आपने साथ दिया, आप देखिए कितने सम्मेलन, ब्राह्मण सम्मेलन हो रहा है, ठाकुर सम्मेलन होता है। अरे भाई, मुसलमानों की तो कोई अहमियत ही नहीं रही ना उत्तर प्रदेश में, उनकी वोट की वैल्यू की अहमियत नहीं रही। तो इसलिए हम इन तमाम बुजुर्गों से अपील कर रहे हैं कि इन नौजवानों की सरपरस्ती करिए बाप। ये जो नौजवान जो दौड़ रहा है, हिस्सेदारी की लड़ाई लड़ रहा है, आप उन नौजवानों की सरपरस्ती करिए, उनके लिए दुआ करिए, उनके लिए आशीर्वाद करिए और यकीनन आपको जो तकलीफ हो रही है मेरे पास उसका इलाज है, मेरे से मुलाकात करिए। मौलाना सज्जाद नुमानी साहब, मिल्लत टाइम्स में खुश आमदीद, खैर मकदम है आपका। असदुद्दीन ओवैसी साहब पर पिछले दिनों मिल्लत टाइम्स के साथ एक इंटरव्यू में आपने सीधे सीधे इल्जाम लगाया था कि वो दूसरों से बातचीत नहीं करते हैं, उलमा से मशवरा नहीं करते हैं, वो तनहा लीडर बनना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें वो कामयाबी नहीं मिल पा रही है। असदुद्दीन ओवैसी के बारे में आपका क्या ख्याल है? बहुत सारे लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं, रैलियों में भीड़ आ रही है, कुछ लोग उनके खिलाफ भी है। लगातार जो बड़ी बड़ी पार्टियों के लीडर्स है कह रहे हैं कि बीजेपी के एजेंट है, बीजेपी को जिताने के काम कर रहे हैं और उनको सियासत में नहीं आना चाहिए। जो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं उनको सबूत पेश करना चाहिए। बग़ैर किसी सबूत के ऐसी बातें कह देना ये तो शराफत के ख़िलाफ़ है। शरीयत के ख़िलाफ़ तो बाद में है, इंसानियत और शराफत की भी ख़िलाफ़ बात है। वो बहुत बासलाहियत हमारे साथी और दोस्त हैं असदुद्दीन ओवैसी, और इंतहाई कॉन्फिडेंट, डायनेमिक, एजुकेटेड शख्स है और मुसलमानों की सियासी क़ियादत करने की जो सलाहियतें दरकार हैं वो उनके अंदर सब है। बस मेरी ख्वाहिश ये थी कि वो थोड़ा मुशावरती मिजाज बना लेते। मैंने उनसे कहा भी था ये कि वो अगर मुल्क में 2-4 ही असहाब इल्म व फ़िक्र जिनकी इन पहलुओं पर नज़र होती है, उनसे भी ज़रा मुशावरत करके एतमाद में उनको ले लेते और ये इल्ज़ामात जो हैं उनके ख़िलाफ़ जो बातें उनके पास हैं वो उनके सामने पेश भी करते, तो यकीनन उनको तक़वियत पहुँचती। बहरहाल वो इसकी ज़रूरत नहीं समझते, बेहतर उनकी राय कुछ होगी। हमारी तो ख्वाहिश यही थी कि वो ज़रा मुल्क में चंद मुंतखब शख्सियतों से एक का एतमाद हासिल करते, तो शायद वो उनको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन अब सीधे सीधे उन्होंने आप सबको मुलाकात करने की दावत दी है, तो क्या आप मुलाकात करना चाहेंगे वैसी साहब से? जी, मैंने उनका ये ताज़ा वीडियो देखा है, मैं उसका बहुत खैर मक़दम करता हूँ, पूरे दिल से उसका इस्तक़बाल करता हूँ। बहुत ही मुनासिब बात उन्होंने कही है, अगरचे देर से कही। उन्होंने ये कहा कि उलमाए किराम, मैं उन सब का एहतराम करता हूँ, मैं उन बुज़ुर्गों का बहुत एहतराम करता हूँ और अगर किसी को कोई इख्तिलाफ़ है मेरी बात से तो मुझसे मुलाकात करें, राब्ता करें। ये जो कुछ उन्होंने कहा ये उसका खुलासा है। और मैं ज़ाहिर है कि उन बड़े उलमा में से तो नहीं हूँ, लेकिन मैं, आपने पूछा है तो मैं इसका खैर मक़दम करता हूँ और अगर मेरी सेहत इस लायक होती तो मैं तलाश करके उनके पास खुद पहुँचता। लेकिन वो भी जानते हैं और आप भी जानते हैं कि मेरी सेहत कैसी है, कैसी माजूरियाँ मेरे साथ लग गई हैं। तो मैं तो उनसे गुजारिश ये करूँगा
اگر آپ کے چینل کے ذریعے میری بات ان تک پہنچ سکے کہ وہ تو آج کل زیادہ تر اوقات اتر پردیش میں ہی ہیں، اور میں بھی اتفاق سے ابھی اگلے 2-3 دن 4 دن یو پی ہی میں ہوں، تو اگر وہ کہیں کوئی وقت نکال لیں اور ملاقات کریں تو مجھے بہت خوشی ہوگی. میں نے تو کوئی الزام ان پر بالکل نہیں لگایا، جیسا کہ آپ نے کہا. میں نے تو ایک بات کہی تھی کہ کچھ لوگوں کو یہ شکایت ہے، اور یہ کہ اگر اور مشاورتی انداز سے وہ چلتے تو ان کو اور آسانی ہوتی ہے، ان کو تقویت پہنچتی. کوئی شکایت کی نہیں بات جیسا نہیں کہ کہ وہ بالکل بالکل جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقصد اتر پردیش میں مسلمانوں کی سیاسی اہمیت کو بڑھانا ہے، انہیں بتانا ہے کہ ان کا سیاسی وجود کیا ہے. وہ کیا بولتے برہمن سنسد ہو رہی ہے، ٹھاکر سنسد ہو رہی ہے، سب کے ساری ذاتیوں کو، سارے لوگوں کو اتر پردیش میں اہمیت دی جا رہی ہے. کوئی مسلمانوں کے مدعوں پر سوال نہیں کر رہا ہے، کوئی مسلمانوں کے ایشوز پر بات چیت نہیں کر رہا ہے. اس لیے ہمارا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں سیاسی شعور کو بیدار کرنا. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو مسلم نوجوان ہیں وہ پریشان ہیں، وہ کئی طرح کی حالات سے دوچار ہیں اور ان کی رہنمائی کی ضرورت ہے، ان کی قیادت کی ضرورت ہے. اگر ہم نہیں تو وہ ہمارے علماء آئے اور ان بچوں کی، ان نوجوانوں کی رہنمائی کرے، انہیں سیدھا راستہ بتائیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے. اور آپ سب پر ذمہ داری آتی ہے. اور میں نے آپ کا انتخاب کیا اس انٹرویو کے لیے. دوسرے علماء بھی ہیں لیکن آپ ان علماء کرام میں ہیں کہ آپ خانقاہ اور دیگر ملی سرگرمیوں کے ساتھ آپ سیاست میں بھی باضابطہ طور پر اب سرگرم ہو گئے ہیں. مختلف سیاسی پارٹیوں سے آپ کی ملاقات بھی ہے یا ان کے اجلاس میں بھی آپ آنے جانے لگے ہیں، تو براہ راست آپ سیاست میں ہیں، آپ کے انٹرویوز اور ساری چیزیں آ رہی ہے. تو اس لیے میں نے سمجھا کہ ویسی صاحب نے جو کچھ کہا ہے سیدھے آپ سے پوچھ لیا جائے، کیونکہ کہیں نہ کہیں جس پترکار نے ان سے کوشچن کیا تھا کہ جو یو پی کے علماء ہے، جو سرگرم ہے، وہ آپ کی سیاست کے خلاف ہو رہے ہیں، انہیں بے چینی ہو رہی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ علماء کرام سے ملنا چاہتے ہیں. تو کیا کچھ حل نکل سکتا ہے، کچھ پلان سوچا ہے؟ اگر آپ ویسے صاحب سے ملتے ہیں، یا میں چاہوں گا کہ ویسے صاحب کو آپ سے ملاقات کرنی چاہیے کیونکہ آپ ضعیف ہیں، صحت آپ کی اس لائق نہیں رہے گی، اور حسن اتفاق ہے کہ آپ لکھنؤ میں ہیں. ویسے صاحب کبھی لکھنؤ یو پی آنا جانا ہوتا رہتا ہے، تو میرے خیال میں ان کے جو لوگ ہیں انہیں بتانا چاہیے، ملاقات آپ دونوں کی ہونی چاہیے. اگر آپ لوگوں کی ملاقات ہوتی ہے تو نوجوانوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، خود دیش اور اتر پردیش کے لیے ایک بہتر راہ نکلے گی. تو کیا کچھ پلان آپ نے سوچا ہوا ہے؟ کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ آپ لوگ مل کر کے کیا کر سکتے ہیں یو پی میں؟ دیکھیے، میں وسیع صاحب کی اس رائے اور تجزیے سے 100% متفق، یعنی یہ 99% بھی نہیں، 100% متفق ہوں کہ صرف یو پی میں نہیں، پورے ملک میں مسلمانوں کا سیاسی وزن زیرو کر دیا گیا ہے. اور اس میں جو پارٹیز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز، ان کی شاطرانہ چالوں کو بھی دخل ہے، اور مسلمانوں کی سیاسی کم شعوری اور سادہ لوہی کو بھی دخل ہے. اور اویسی صاحب کا تجزیہ بالکل درست ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جب ہماری ان کی بات ہوگی، آپ تو شاید میرے خیالات سے واقف ہیں، میں تو برابر یہ کہا کرتا ہوں کہ بھائی مسافر کی طرح ہم کو الیکشن کی ٹرین کا انتظار کرنا چاہیے، قلی کی طرح نہیں کرنا چاہیے. اور یہ میں برابر کہا کرتا ہوں کہ آزادی کے بعد سے اب تک ہم قلی ہی کی طرح انتظار کرتے رہے. تو کہاں پر جب ہم آپس میں پاس میں مل کر بیٹھیں گے تو بالکل مجھے تو بہت اطمینان ہے، اس لیے کہ مجھے دل میں تو ان کی بہت قدر ہے. مجھے تو یہ اطمینان ہے کہ ہم جب مل کر بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اتفاق رائے کی شکلیں نکلیں گی. غلط فہمیاں چاہے وہ ادھر سے ہوں چاہے ادھر سے ہوں، وہ کم ہوں گی، دور ہوں گی. اس وقت ملت کو باہمی اختلافات کا کوئی تحمل نہیں ہے. اس وقت تو آپ سب فاصلوں کو کم کرنا چاہیے اور آپس میں نقطہ نظر میں ممکن حد تک اتحاد پیدا کرنا چاہیے. میں اس کا بالکل قائل ہوں، اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھ سے رابطہ قائم کیا. میں بالکل ویسی صاحب کی اس بات کا خیر مقدم کرتا ہوں، اور اگر میری صحت اس لائق ہوتی تو میں تلاش کرتا ہوا ان تک پہنچ جاتا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ میری صحت اس لائق نہیں ہے. اگر وہ تشریف لائیں، رابطہ قائم کریں تو بہت خوشی سے میں ان کا استقبال کروں گا، اور پھر ہم لوگ جو بات کریں گے اس سے مجھے یہ بھی امید ہے کہ کوئی نہ کوئی انشاءاللہ نقطہ اشتراک اور نقطہ اتحاد نکل آئے. آپ کی سے پہلے بھی ان سے کئی ساری ملاقات ہوئی ہوگی، آپ دونوں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ میں موجود ہیں، تو کیا اس سے پہلے اس طرح کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی چناؤ سیاست کو لے کر کے، اس طرح کے ایشوز پر؟ خیر، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے اجلاسوں کے موقع پر تو اس قسم کی گفتگوؤں کا موقع نہیں ملتا، لیکن اس ایک
کئی سال پہلے وہ خود میرے پاس خانقاہ آئے تھے. میں نے ان کو ایک خط لکھا تھا. اس کے جواب میں خط لکھنے کے بجائے وہ خود تشریف لائے اور کافی دیر تک ملک کے سیاسی حالات اور ہمارے لیے مناسب لائحہ عمل پر گفتگو ہوئی. اور اس گفتگو میں کوئی ایسا مسئلہ نظر نہیں آیا کہ جیسے ہمارے ان کے نقطۂ نظر میں کوئی بڑا اختلاف ہے. بالکل نہیں. اب اس وقت مسئلہ ہے یو پی کا, اور وہ باقی وہ جو کہہ رہے ہیں وہ بھی بالکل درست ہے, اور ہم بھی سمجھ رہے ہیں کہ یو پی کا یہ الیکشن ملک کا مستقبل کا سمت طے کرے گا. تو اچھا کیا کہ آپ نے مجھ سے اس وقت رابطہ قائم کیا, میں شکر گزار ہوں. اگر وہ کہیں ہماری ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ ہم لوگ کھل کر بات کریں. لیکن حضرت جو اتر پردیش ہے, یہاں اور بھی کئی ملی تنظیموں کا دبدبہ ہے, غلبہ ہے, اور ان کی سرزمین کہلاتی ہے, اور وہ لوگ شروع سے اس خیال کے رہے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کو اپنی سیاسی پارٹی کی ضرورت نہیں ہے, کانگریس, سپا, بسپا یا دوسری سو کالڈ سیکولر پارٹیوں کے ساتھ رہنا چاہیے. وہ لوگ ابھی بھی ان کے راستے میں ہیں. وہ لوگ کیسے ادھر آئیں گے؟ کیا ویسی صاحب سے اگر آپ ملاقات کرتے ہیں تو آپ کوشش کریں گے کہ جو دوسری جماعتیں ہیں جیسے جمعیت علماء ہند, ملی کونسل, اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں جن کا شروع سے رہا ہے کانگریس یا دوسری پارٹیوں کو سپورٹ, ان کے درمیان بھی رابطہ ہو, وہ لوگ بھی ویسی حساب سے ملے, کوئی ایک ہم خیال نظریہ بنے مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے؟ دیکھیے, اصولی طور پر میں اس کا پرجوش داعی اور مؤید ہوں کہ ہماری اپنی ایسی طاقت بننی چاہیے سیاسی جس کی قیادت ہمارے ہاتھ میں ہو, اور اس میں سب مظلوم عناصر ہمارے ساتھ شریک ہو. ملک میں صرف ہم مظلوم نہیں ہیں جن کو حقوق نہیں مل رہے, ملک میں بہت بڑی تعداد ان کی ہے, ان طبقات کی ہے جن کو حقوق نہیں مل رہے, لیکن ہم لوگ سب الگ الگ گویا اپنے حقوق حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بالکل اپنی قیادت میں ایک ایسی سیاسی طاقت کھڑی ہونی چاہیے جس میں ہمارے ساتھ شیڈول کاسٹ کے لوگ, شیڈول ٹرائب کے لوگ, او بی سی, سکھ بھائی, کرسچن, لنگایت, بہت سے وہ طبقات جو مظلوم ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں. یہ نقطہ نظر ہمارا ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ اویسی صاحب کو اس سے اختلاف ہوگا. اس لیے میں ملاقات کی وہ مفید پاتا ہوں. امید کرتا ہوں ویسے صاحب اسی نظریے پر کام کر رہے ہیں, اسی سوچ پر وہ چل رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ او بی سی آئے, دلت, یعنی جو مظلوم ہے وہ سب ہمارے ساتھ ہو, ان کی کوشش بھی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں ان کے راستے میں جو رکاوٹ کھڑی کی جاتی ہے دانشوران کی جانب سے یا علماء کرام کی جانب سے, علماء کرام بھی کہیں نہ کہیں چناؤ قریب آتے آتے یہ پھیلاتے ہیں کہ اس وقت جو اصل مسئلہ ہے مسلمانوں کا بی جے پی کو ہرانا, بی جے پی کو اقتدار سے دور کرنا, موقع ملے گا ہماری اپنی سیاسی پارٹی مضبوط ہو جائے گی. اور پچھلے 70 سالوں سے یہی ماحول بنا ہوا ہے, اور ہر آنے والا دن پہلے سے زیادہ ٹف, مشکل, چیلنجز بھرا ہوتا ہے, اور پھر مسلمانوں کے ذہن میں رہتا ہے بس اس بار بی جے پی کو ہرا دینا ہے, آئندہ بار سوچیں گے. تو اور اس سوچ کی وجہ سے کیا دوسرے لوگ آ جائیں گے, بات مانیں گے آپ؟ دیکھیے, ہوتا یہ ہے کہ یہ جو آخری جملہ آپ نے بولا کہ آئندہ بار سوچیں گے, وہ آئندہ 5 سال کے بعد ہی آتا ہے جب الیکشن سر پر آ جاتا ہے. یہ غلط ہے. اگر یہ اب تک کیا گیا ہوتا کہ بھائی ٹھیک ہے اس بار ہم ایسا کرتے ہیں, لیکن اس کے فوراً بعد ہم نے اپنی سیاسی طاقت بنانے کی مہم شروع کر دی ہوتی اور سر جوڑ کر ہم ایک ساتھ بیٹھے ہوتے, تو یقیناً اب تک صورتحال بہتر ہو گئی. تو یہی تو وہ نقطہ ہے جس پر ہماری ان کی گفتگو ہونی چاہیے اور مفید ہوگی انشاءاللہ. اور دیکھیے, اپنی سیاسی طاقت جب بھی بنانے کے لیے کھڑے ہوں گے تو یقیناً اشکالات تو ہوں گے, اور روایتی ڈگر کو چھوڑ کر کوئی نئی راہ اختیار کرنا یہ ہمیشہ ہر ایک کے لیے مشکل ہوتا ہے. آئینے نو سے ڈرنا, نقشے پہن پہ اڑنا, تو یہ جو مسئلہ ہے نا, اس کا تو مقابلہ کرنا ہی پڑے گا. لیکن میں اصولی طور پر بالکل اس رائے سے متفق ہوں کہ صرف دوسری پارٹیوں کے ووٹ بینک بنے رہنے سے کام نہیں چلے گا. ایک گریجول اپروچ کے ساتھ ہم کو اپنی سیاسی طاقت یقیناً بنانی چاہیے. اسی لیے میں کہ ہماری ان کی جب ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ
मुझे नहीं लगता कि कोई नुकसान पहुंचेगा, फायदा ही होगा। मौलाना, इससे पहले आपने अखिलेश यादव से 2-3 मुलाकात की है, आपकी अच्छी मुलाकात रही है, मीडिया में भी कुछ खबरें आई है। अब अगर आप ओवैसी साहब से मिलेंगे, और इस वक्त उत्तर प्रदेश में अगर सबसे ज्यादा लड़ाई इंटरनल, एक तरफ तो अखिल यानी समाजवादी वर्सेस बीजेपी है, लेकिन समाजवादी को सबसे ज्यादा खतरा किसी से है तो असदुद्दीन ओवैसी साहब से है। समाजवादी की पूरी कोशिश यही है मुसलमानों से, आप जैसे लोगों से मिलने की, कि ओवैसी साहब को रोका जाए, वो उत्तर प्रदेश में चुनाव न लड़ रहे हैं, अपने तमाम ऐलानात को उन्होंने वापस ले लें। अब अगर ओवैसी साहब मिलेंगे तो अखिलेश यादव तो यकीनी तौर पर आपसे नाराज हो जाएंगे, आपकी जो दोस्ती है वो दुश्मनी में तब्दील हो जाएगी। क्या आपने क्या समझा है? मैंने अखिलेश साहब नक्शबंदी मुद्दतुल्लाह से बैत कर ली? कौन है अखिलेश साहब भाई? सवाल ही नहीं पैदा होता इस बात का। मुझे इस बात की क्या परवाह है कि कौन नाराज हो जाएगा, कौन राजी हो। मसला है मुल्क और मिल्लत की जो के लिए जो बेहतर राह होगी, आदमी को उस पर चलना चाहिए। और अखिलेश साहब को भी ये पैगाम पहुंचेगा अगर मेरी मुलाकात होती है कि कोई ग्रांटेड न लिया जाए मुसलमानों, उनको ये बिल्कुल पैगाम पहुंचेगा। और ये एक और पहलू है इफादियत का, अगर ये मुलाकात होती है तो मैं समझता हूँ कि जो उनका अगर ये रवैया रहा कि मुसलमानों से डिस्टेंस और अपने स्टेज पर किसी मुसलमान को नुमाया नहीं होने देना, तो इस रवैये में तब्दीली आएगी। और अगर तब्दीली नहीं आई तो फिर उनको नुकसान भी पहुंचेगा। वो तो मुसलमानों को स्टेट से भगा रहे हैं, वैसे साहब भी बार बार कह रहे हैं, कई लोगों ने देखा वीडियो के अलीगढ़ में। जो कुछ मैंने कहा वो बहुत काफी है। जी, तो बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। हमारे साथ जुड़े थे मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब, मारूफ आलिम दीन है, मिली समाजी सियासी हर तरह की तहरीक में सरगर्म रहते हैं। खासतौर पर जैसा कि हमने आपको शुरू में सुनाया, असदुद्दीन ओवैसी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की क्लिप, जिसमें वो कह रहे हैं कि हम उत्तर प्रदेश में मुसलमानों का सियासी वकार चाहते हैं, और वो तमाम उलमाए कराम जिन्हें मुझसे परेशानी है वो हमारे साथ मुलाकात करें, हमारे साथ बैठें, हम उन्हें समझाएंगे, हम उन्हें क्या तुम्हें क़यादत तक देना चाहते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। मौलाना सज्जाद नुमानी साहब से हमने बातचीत की और उन्होंने कहा कि हम मिलने को बिल्कुल तैयार हैं, हम चाहते हैं कि हम एक साथ बैठें और जो मुसलमानों के इश्यूज है उस पर तबादला ख्याल हो। हमारी सोच वही है जो असदुद्दीन ओवैसी की सोच, हम उनके बिल्कुल खिलाफ नहीं है, हम उनके साथ हैं और 100% उनसे इत्तेफाक रखते हैं कि मिल करके मसले का हल निकाला जाए। मौलाना सज्जाद नुमानी साहब इन दोनों लखनऊ में मौजूद है, वैसे मौलाना ज्यादातर महाराष्ट्र मुंबई में रहते हैं। ओवैसी साहब से उन्होंने अपील भी की है कि हम उनसे मुलाकात करने के मुतमन्नी है, मेरी तबीयत अगर सही रहती तो मैं खुद वहां चलकर जाता, लेकिन फिलहाल मेरे लिए मुश्किल हो रहा है। अब देखना यह है कि क्या असदुद्दीन ओवैसी साहब मौलाना सज्जाद नुमानी साहब से मुलाकात करते हैं या इस दावत को वो ठुकरा देते हैं, सिर्फ उनका ये जुमला प्रेस कॉन्फ्रेंस तक रहता है। सवाल पूछे जाने पर कि हम मिलने को तैयार है उलमाए कराम से, लेकिन अमली तौर पर कदम बढ़ाते नहीं बढ़ाते हैं, उसका एक टेस्ट भी सामने आएगा। वैसे पिछले दिनों मौलाना सज्जाद नुमानी साहब और असदुद्दीन ओवैसी साहब की मुलाकात भी हुई। कई मामलों पर एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल होती है, जिसमें बड़े अदब के साथ असदुद्दीन ओवैसी साहब मौलाना सज्जाद नुमानी साहब का इस्तकबाल कर रहे होते हैं, और उस तस्वीर ने काफी लोगों के दिलों को टच भी किया है कि असदुद्दीन ओवैसी साहब बहुत ज्यादा उलमाए कराम का एहतराम करते हैं, उनका इस्तकबाल करते हैं और उनके आदाब में जरा बराबर कोई कमी नहीं छोड़ते। अब देखना यह है कि मौलाना सज्जाद नुमानी साहब और असदुद्दीन ओवैसी साहब की मुलाकात हो पाती है नहीं, लेकिन उम्मत को यही उम्मीद है कि मुलाकात होगी और इस मुलाकात के हो जाने के बाद बहुत कुछ अच्छा नतीजा सामने आएगा। उम्मत का वो तबका, मुसलमानों के वो लोग जो 2-3 हिस्सों में बंटे हुए, कुछ लोग ज्यादातर असदुद्दीन ओवैसी साहब के साथ हैं, कुछ लोग एसडीपीआई के साथ हैं, कुछ लोग दूसरी पार्टियों के साथ हैं, कुछ लोग तसब्बुब के शिकार हैं कि ओवैसी साहब पर भरोसा किया जाए या ना किया जाए, क्या उनसे बीजेपी को फायदा पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा, कई तरह की बातें सामने आती है। मुझे लगता है जाती तौर पर अगर मुलाकात हो जाती है और एक मुश्तरका पैगाम दोनों रहनुमाओं की जानिब से सामने आता है तो उसका एक अच्छा नतीजा सामने आएगा। उम्मत के नौजवानों को, मुसलमानों को एक सही रहनुमाई मिलेगी और उन्हें फैसला करने में आसानी होगी कि 2022 के यूपी चुनाव में उन्हें क्या करना है, किस जानिब जाना। तो बहुत शुक्रिया मौलाना सज्जाद नुमानी साहब हमारे साथ बातचीत करने के लिए। उम्मीद है दोबारा भी आप हमारे साथ जुड़ेंगे। हमारे जो लोग हमें देख रहे हैं यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर पर, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मिल्लत टाइम्स कि इस इंटरव्यू के बारे में क्या सोचते हैं, मौलाना ने जो कुछ कहा है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और एक और रिक्वेस्ट है कि मिल्लत टाइम्स को हर तरह से सपोर्ट कीजिए, हमारे मोबाइल ऐप को भी जरूर डाउनलोड कीजिए। अल्लाह हाफिज। तकमीली तलबीना, ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा अभी ऑर्डर करें। कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर बनने के लिए कॉल करें 8698
242261। तकमीली हर्बल हेल्थ केयर, मालेगांव, इंडिया। हमारी वीडियोस देखने के लिए बेहद शुक्रिया। मिल्लत टाइम्स की खबरें पढ़ने, सुनने और देखने के लिए गूगल प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करें। यहाँ आप उंगली की क्लिक में पढ़ सकते हैं 4 ज़बानों में न्यूज़: उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी, बांग्ला। आप ऐप पर मिल्लत टाइम्स की वीडियोस भी देख सकते हैं। अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी मिल्लत टाइम्स को फॉलो करें। मिल्लत टाइम्स की स्टोरीज हासिल करने के लिए टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर बराह रास्त हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारे काम से आप मुतमईन हैं तो इसे जारी रखने और मजबूत बनाने के लिए हमें सपोर्ट करें। स्क्रीन पर दिख रहे और डिस्क्रिप्शन में दिए गए अकाउंट नंबर पर मिल्लत टाइम्स को अपनी रकम भेज सकते हैं। अगर आपके इलाके का कोई मामला है, आपकी मसाइल को मीडिया में जगह नहीं दी जा रही है तो हमें ईमेल करें या व्हाट्सएप पर मैसेज करें। हम उठाएंगे आपकी आवाज़। मिल्लत टाइम्स मतलब मजलूमों की आवाज़, नफरत के खिलाफ जंग, फर्जी खबरों से निजात। www.millattimes.com